बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टाकरा है वो कुछ नेशनल और कुछ इंटरनेशनल ख़बरों पे बेस करता है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो जाफर एक्सप्रेस में असला इस्तेमाल हुआ था वो कौन सा असला इस्तेमाल हुआ था, ये अमरीकी अखबार ने एक जनाब बहुत बड़ी रिपोर्ट छापी है जो आपको बतानी इंतहाई ज़रूरी है। दूसरी तरफ आपको बताना है कि इसराइल में भी लोग जो हैं वो अपने ही अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ अनोखा एहतजाज कर रहे हैं। वो अनोखा एहतजाज किया है मैं आपको एक ये बताऊंगा, और यूक्रेन और रशिया के दरमियान जो जंग है इस हवाले से ट्रंप ने एक नई बात की है, ये भी मैं आज आपको बताऊंगा। तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हौसला अफजाई भी हो, और आपको इसी तरह हमने असली सच्ची खबरें देनी है, झूठ बिल्कुल नहीं बोलना। सबसे पहले चलते हैं जाफर एक्सप्रेस पर हमला जो किया गया था BLA रा के एजेंट, ये जो ग्रुप है उसकी तरफ से। तो उसमें जो इस्तेमाल हुआ असला वो बताया गया है कि अमेरिका की जानिब से अफ़गानिस्तान को जो असला दिया गया था वो इस्तेमाल हुआ है, और इसकी जो जनाब तस्दीक भी की है और अमरीकी अखबार ने एक अपनी रिपोर्ट भी शाया की है और उन्होंने तस्दीक कर दी है। हमलों में जो हमला जो हुआ था उसमें अमेरिका की जानिब से अफ़गानिस्तान को दिया गया असला इस्तेमाल हो रहा है। ये हम शुरू से कह रहे हैं कि इमारत इस्लामिया, अस्तग़फिरुल्लाह, ये जो लोग हैं ये पाकिस्तान से लड़ने का हर वक्त सोच रहे हैं और पाकिस्तान में अमेरिकी असला भेज रहे हैं और पाकिस्तान में जनाब लड़ाइयाँ और इस तरह के ग्रुपों को असला भी देने लग गए हैं। और गज़ा इनको बुला रहा है। गज़ा के मासूम बच्चे, मासूम औरतें, मासूम हमारे भाई जो नहत्ते जो शहीद हो रहे हैं, ये लोग बिल्कुल खामोश हैं। एक आध इनकी स्टेटमेंट आई है पाकिस्तान में तो फिर भी बाकायदा एहतजाज हो रहा है। पाकिस्तान में बाकायदा सड़कों पे लोग आए हुए हैं। अफगानिस्तान में क्यों नहीं ऐसा होता? बात आप समझें, ये मैं आपको बात यही समझाना चाहता हूँ कि भाई ये लोग वो नहीं हैं जिनकी हमें जिन उम्मीदें थी कि ये भाई इमारत इस्लामी है। जनाब हम ये समझ रहे थे, नाम की है, फिलहाल नाम की है। तो पाकिस्तान में, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हमारे पीछे लग गए हैं ये लोग, और गज़ा नौज़ुबिल्लाह ये नहीं कहना, गज़ा इनको भूला हुआ है, कोई इनको परवाह नहीं। राह से भी पैसे खाई जा रहे हैं, अमेरिका से भी पैसे खाई जा रहे हैं, पाकिस्तान पर चढ़ाई करी जा रहे हैं। अमेरिकी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से सहाफ़ियों को जो हथियार दिखाए गए वो अमेरिकी हुकूमत ने अफगान फोर्सेस को दिए थे। पेंटागन और अमेरिकी फ़ौज ने इसकी तस्दीक भी कर दी है, और अमेरिकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि साल 2018 में अमेरिका में बनने वाली राइफल गुज़श्ता माह बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद हमला आवरों से बरामद हुई। अखबार ने कहा है कि अमेरिकी राइफल अरबों डॉलर के इस अमेरिकी फौजी साजो सामान में शामिल थी जो 2021 में अमेरिकी इनखला के वक्त अफगान फोर्सेस को दिया गया था। बाद में यह असला सरहद पार पाकिस्तान के असला बाजारों और उसके पसंदों के हाथों तक पहुंचा। अमेरिकी अखबार ने कहा है कि पाकिस्तानी हुकाम असला के ताजरों और अस्करियत पसंदों के मुताबिक अमेरिकी हथियार कालादम TTP और दीगर ग्रुप हमलों में भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जनाब पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से गुज़श्ता बरस अमेरिकी अखबार को दहशतगर्दों से बरामद किए गए अमेरिकी असला तक रसाई भी दी थी। तो ये हम तो पहले कह रहे थे, हमने तो भाई पहले कह दिया था कि ये वही अमेरिकी असला जो है वो हमारे पे चल रहा है, ये हमने पहले कह दिया था। अच्छा चलते हैं इसराइल, गज़ा में, और इसराइल के हवाले से मैं बता दूं कि इसराइल में जो इसराइली शहरी हैं वो गज़ा में जंग बंदी के हामी हैं। उन्होंने अनोखे तरीके से एक एहतजाज किया है। वो एहतजाज क्या किया है इसराइल की जानिब से, ये जो गज़ा पर बमबारी के ख़िलाफ़ जहाँ पूरी दुनिया से आवाज़ें उठ रही हैं, वहीं इसराइली शहरी जो हैं वो भी जनाब मैदान में आए हैं और जंग बंदी के हामी हैं, और अनोखे तरीके से उन्होंने एहतजाज किया। वो किस तरह एहतजाज किया ये मैं आपको बता देता हूँ। इसराइल के शहर रुहवत में अवाम ने वज़ीर माहौलियात ऐदियत सलमान के घर के बाहर एहतजाज किया और गज़ा में जंग बंदी का मुतालबा किया है। मुजाहिरीन ने सड़कों पर खमीरी रोटियां रख कर एक रोटी रोज़ाना का पैगाम तहरीर किया। इसराइली शहरियों की जानिब से अलामती जनाब एहतजाज गज़ा में खुद इसराइली यरगमालियों के हवाले से था, और इसराइल की जानिब से इमदाद के दाखिले पर पाबंदी के बायस गज़ा में खुराक और अद्वियात की शदीद किल्लत है, जबकि इसराइली मीडिया का दावा है कि इसराइली यरगमालियों खाने के लिए रोज़ाना सिर्फ एक रोटी दी जाती है। अच्छा, इसराइली शहरियों ने यह भी एहतजाज ऐसे वक्त में किया जब यहूदियों का मजहबी त्यौहार ईद फस्सा
یا پاس اوور جاری ہے اور اس دوران یہودی خمیری روٹی کھانے کو ممنوع سمجھتے ہیں۔ اسرائیل کی انتہائی دائیں بازوں کی سیاست دان اور حکمران جماعت لکود کی رکن ایدیت سلمان نے احتجاج کرنے والوں کو گھٹیا لوگ قرار دیا۔ دیکھا ان میں بالکل کوئی برداشت نہیں رہا، اور میں ایک ربی یہودی کا انٹرویو دیکھ رہا تھا جس میں وہ کہہ رہا تھا کہ ہم انتظار کر رہے ہیں اپنے مسیحا کا یعنی کہ دجال کا، اور وہ بہت قریب ہیں، دنیا بہت تیزی سے چینج ہو رہی ہے، پیسے کی قلت ہو رہی ہے، ملک تباہ ہو رہے ہیں، اور ہمارا مسیحا بہت جلدی آنے والا ہے۔ وہ موصوف کہہ رہے تھے، اور بڑی تیاری کے ساتھ تھرڈ ٹیمپل کے حوالے سے بھی کہہ رہے تھے، گریٹر اسرائیل کے حوالے سے بھی کہہ رہے تھے، اور ہم ہیں کہ ہم دنیا داری میں اور منافقت میں اور اپنے مفادات میں لگے ہوئے ہیں، 2 وقت کی روٹی کے چکر میں اور پیسے اکٹھے کرنے کے، مال بنانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں۔ ہمیں یہ نہیں پتہ دین اسلام نے ہمیں کیا بتایا تھا، دین اسلام نے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ہمیں فتنہ دجال کے حوالے سے کیا بتایا گیا ہے۔ ہم یہ بات سنی انسنی کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے۔ بہرحال 7 اکتوبر 2023 کو حماس کی جانب سے کیے گئے آپریشن کے بعد اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ جاری ہے، اور 70-80 ہزار لوگ جو فگر آتا ہے آسٹریلین میڈیا نے 1.5 لاکھ کا بتایا ہے کہ لوگ شہید ہوئے ہیں، بچے خواتین کی بڑی تعداد ہے اس میں۔ اسرائیلی فلسطینیوں کے درمیان 2 بار ہونے والی عارضی جنگ بندی میں کچھ اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کیا گیا تھا، جن کے بدلے میں فلسطینی قیدیوں کو بھی آزاد کیا گیا تھا۔ اب اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کو توڑتے ہوئے دوبارہ بمباری ڈیلی جاری ہے، اور حماس نے اسرائیل کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ غزہ پر دوبارہ بمباری اسرائیلی یرغمالیوں کو سزائے موت سنانے کے مترادف ہوگا۔ اور ساتھ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ روزانہ کی تعداد میں 100، 70، 60، 40، 35 اس طرح لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے، اور وہ نہتے ہیں کیونکہ اسرائیلی فوج جو ہے وہ حماس کا سامنا نہیں کر پا رہی، گراؤنڈ میں نہیں لڑ رہی، ہوائی جہازوں سے بمباری کر رہے ہیں، اور نہتے لوگوں کی خیمہ بستیوں کو جناب حملہ کر رہے ہیں، ان کو یا ان پہ اٹیک کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے کافر کا بیسکلی کام۔ آپ دیکھ لیں سامنے میدان میں لڑ نہیں پا رہے ان سے، تو امت مسلمہ بھی خاموش ہے، دنیا بھی، اور امریکہ تو ساتھ مل کے ان کو سپورٹ کر رہا ہے اسرائیلیوں کو۔ روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک نئی بات کی، اس نے کہا جی کہ یہ جو جنگ ہے روس اور یوکرین کے درمیان یہ میری نہیں، جو بائیڈن کی جنگ ہے، اور پھر ساتھ ہی وہ کہہ رہا ہے کہ لڑائی ختم کر دو۔ ایک بار پھر یوکرینی جنگ کے حوالے سے جناب فوری ختم کرنے پر زور دیتا ہے ٹرمپ، اور وہ ساتھ یہ کہتا ہے کہ یہ جنگ میری نہیں ہے، یہ بائیڈن نے لگوائی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین میں جنگ کا ختم نہ ہونا ہمارے لیے دکھ کی بات ہے، اسے فوری طور پر روکنا ہوگا۔ میری حکومت عملی ہوتی تو کبھی بھی روس یوکرین کے درمیان جنگ شروع نہ ہوتی۔ سابق حکومت کے پاس بھی بہت سے طریقے تھے، وہ دونوں ملکوں کے درمیان جنگ کو روک سکتی تھی۔ 2020 کے صدارتی انتخاب میں دھاندلی نہ کی جاتی تو روس اور یوکرین کی جنگ نہ ہوتی۔ یہ 7 سیاسی پوائنٹس کو ٹائٹ کر رہا ہے ٹرمپ، اور یوکرین کے شہر سومی پر ہونے والے حملے میں جو ہے وہ 34 افراد ہلاک ہوئے رشیا کی طرف سے۔ یوکرین کے شہر میں بڑا حملہ کیا گیا تھا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جنگ 2022 سے جاری ہے، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسے ختم کرنے کے لیے کبھی کوئی بیان دیتا ہے، لیکن کہہ رہا ہے کہ جناب کس طریقے سے یہ جنگ ختم ہونی چاہیے۔ تو جو یہ جنگ ہے یہ روس اور یوکرین کی، اس حوالے سے امریکہ کی طرف سے یہ بات سننے اور دیکھنے کو مل رہی ہے۔ دوسرا جو بڑا اہم موضوع ہے وہ وہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت غزہ کے حوالے سے کیا سوچتا ہے۔ شکر اللہ کا کہ جو جناب جماعت اسلامی نے موقف اپنایا ہوا ہے، عطا تارڑ کا غزہ امداد بھیجنے پر الخدمت اور جماعت اسلامی کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ حکومت نے باقاعدہ جماعت اسلامی کی طرف سے، ان کی الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے جو امداد بھیجی گئی ہے غزہ میں، اس کو خراج تحسین پیش کیا، اور مجھے امید ہے کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی، یہ جو جماعتیں ہیں یہ بھی غزہ کے لوگوں کے لیے اکٹھا ہو جائیں گی اور ان کے لیے امداد کا بندوبست کر کے اعلان بھی کریں گے۔ لیکن ابھی تک گزشتہ دن حافظ نعیم الرحمان نے ایک جو کراچی میں ان کا مارچ تھا، غزہ مارچ، اس ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ان تینوں جماعتوں کو کہا تھا کہ آپ لوگ یہ تینوں جماعتیں جو ہیں یہ بھی غزہ کے حوالے سے کوئی اقدامات اور کوئی بات چیت کریں اور کچھ بیانات دیں، لیکن فی الحال ابھی تک حکومت، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی ہمیں بیان اس طرح سننے کو نہیں ملا جس کا ذکر گزشتہ دن جس کی ڈیمانڈ بلکہ گزشتہ دن حافظ نعیم الرحمان نے کی تھی۔ تو اللہ کرے سارے اکٹھے ہو جائیں، لیکن میں حیران ہوں کہ ایک طرف جو یہودی ہیں وہ فتنہ دجال اور اپنے مسیحا کی امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ وہ جناب کسی ٹائم بھی آ سکتا ہے، اور دوسری طرف ہم لوگ جو ہیں اپنی جیبیں بھرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے۔
मुझे इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।